पंहिंजे दे गुनाह को वठी कोई नहीं अल्लाह से रहमत जारी अल्लाह जितने कहीं दे नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, अस्ताना आलिया पीर जकी शरीफ, अस्ताना आलिया पीर जकी शरीफ, पीर सैयद जुल्करनैन शाह से बुखारी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु वबिल-वालिदैनि इहसाना सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही व महबूबिही मुख़बिरन व आमिना इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। वाजिबुल एहतराम हज़रात महफिल, मुअज़्ज़ज़ीन इलाका, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ है कि मालिक अल-जज़ल खालिक अज़्ज़ो समा अल्लाह तबारक व तआला जल्ला मजदुहुल करीम मरहुमा अम्मा साहिबा ने अल्लाह बख्शिश व मग़फ़िरत फरमाए। बारहा इसरार हो गया गुफ्तगू के वास्ते दुआ का वक़्त मुकम्मल हो चुका है। 10 मिनट गुफ्तगू में आपके सामने अर्ज कर सा दुआ है कि अल्लाह पाक बंदे आजिज़ नो हक़ व सदाकत बयान करने में तौफ़ीक़ अता फरमाए। चूँकि बैतुल माल के अंदर और माल गनीमत के अंदर मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम का हक भी है और हुजूर के रिश्तेदारों का भी हक था। दामा सिपाला पढ़ो पहली आयत करीम अल्लाह तबारक व तआला ने इसे उन्वान में नाज़िल फरमाया। जनाब शीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रुखसत होने लगी तो मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे रिश्तेदारों का जितना भी माल है, माल गनीमत है बैतुल माल के अंदर, और मेरा जितना भी हिस्सा बनता है मैं सारा हिस्सा अपने मुंह बोली बहन जनाब शीमा को अता करता पिया। क्या है जनाब हलीमा की बेटी है। जनाब हलीमा का रिश्ता क्या है कि हुजूर दी रज़ा वाला ये कौन अवल्या करतक माही कोरी सरकार ने पता तो तशरीफ फरमा नहीं हुए, सिर्फ चंद महीने खीर कीता मैं कुर्बान वजा पाक मोहम्मद के मकाम तो जै रज़ाई वादा दे नाल ए हुस्न सलूक कीता है। सोच तो सही कि उनकी शरीयत के अंदर हकीकी मां दे केड़े हुकूक बयान कीते गए। थल दे लोगों वक्त बड़ा मुख्तसर है। आज की तारीख मेरे वास्ते भी बड़ी अहम है और हमेशा अहम रही है। बाबे नूं फौत हुए 40 साल हो गए हैं, लेकिन थल दे लोगों कुछ लोगों की मुहब्बत अल्लाह दिलों दे विच रख छुड़ेंदा है। साल के सदियां बीत रहे हैं, लोगों की मुहब्बत दिलों तो निकलती को नहीं है। क्या ना पूछ रहे कि नाम हमें तेरा ना चाहता हूँ तेरा ना थी पाए। अब्बा हुजूर दी तुरबत अल्लाह ने राहत नसीब फरमाए। वालिदैन दे नाल हुस्न सलूक करो, इन्हां दे नाल चंगाई करे सो अल्लाह रहमत करे सी। ये मकाफात अमल है, मकाफात अमल है जेड़ा बीज वो सो फसल हुआ चाहती है। जे चाहता है जे नस्ल के नाल वफा करे, अपने बुजुर्गों के नाल वफा कर चंगाई कर, वरना ये एक अल्लाह का निजाम है।
جیڑا دانا بجے سو فصل وہی چاہتی ہے اللہ دے حضور دعا ہے اللہ سانو نیکی دی توفیق عطا فرمائے اللہ نے جی میں قرآن وچ اپنے حق بیان فرمائے ایویں اللہ نے اپنے بندیاں دے حق بیان فرمائے تے بندیاں دے حق دے وچ سب تو پہلا حق اللہ نے ماں باپ دا ماں پیو دا مقرر فرمایا ہے ختم بڑی دا تا تقریر ختم تھی چکی پیر ذوالقرنین شاہ صاحب بخاری صاحب دی تا ہوں دا پنگلا جو وغیرہ لکھے نے دسان نانا ہے ماشاءاللہ اس سائڈ دے لنگر دے تیار ہیں شروع سارا سامان لنگر دا پید کیا تو کتھر جو تا اے ہی ماشاءاللہ دیکھا تیار تھی چکے سارے لنگر دے ختم بڑی دا وے تے ہوں لنگر پہنچ دے دا ویو وغیرہ لکھے اس سائڈ دے جا کوئی دے گا تیار تھی یہاں پر اس ٹائم دو دے گا تیار تھی یہاں پر اس سائڈ دے کوئی تھی یہاں پر تیار پھر فین ہون ختم پڑھیں دے تا کوئی سارا جو وغیرہ دکھے نہیں سارا نال لگا اور سارا ایتھا والا کام فینل تھی گیا ہون سارے بھائی لگے گئے پلخانی والی سائڈ دے تا اس ٹائم حالی ختم شری پڑھی نہ پا تو انہاں ویو وغیرہ تک دکھانے سارے لنگر سامان پہنچ چکے سارا اس سائڈ دے اس سائڈ دے تے بھی سارا کام ختم پڑھی دے دعا مانگتے سے تو اپنا ویو وغیرہ دکھانے سارا نہ اللہم صلی اللہ صلی اللہ تا فینل دعا مانگی دی گئی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا یا اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللہ آمین اللهم آمين آمین کڑما تے چنا اللہ کون کان میں دیکھ سکتا اللہ آمین صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما آخرت کے تمام مناظر کو امت آسان اللہ آمین دیہڑے قیامت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی شفاعت پورا تو سرفراز فرما اللہ آمین جنازہ لے کے ہم تک جتنے بھی دعاواں مرحوما اماں صاحبہ دے حق وچ منگیاں نے میرے مالک سارے جمیل دعاواں انہاں دے حق وچ منگیاں انہاں دے حق دے وچ قبول فرما اللہ آمین یا الہ العالمین بس ماندگار کو صبر جمیل عطا فرما آمین اجر کثیر دولت تو رحمت فرما اللهم اغفر لنا قبل الموت اللهم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نبینا وزینۃ الشریف محمد مبارک وسلم اجمعین آئلہ فینل دعا منگی چکی جی صاحب نے دعا منگی ہے لنگر دے تیار شروع تھی گئے لنگر بنی دا لنگر ختم تھی چکے تو لنگر کھوی چکے تو سب پبلک واپسی گئے نہیں پیے اس ٹائم ڈاری دے کل خانی دے چاول سارے اگو آ گئے ہون اساں آپ کھانے پائیں پہلے سارے کو اساں کھوائیں تے ہون اپنے جائیں بھائی کھامنے ہوں تو سارے بسم اللہ کار کے کھاوے فی الحال اساں پائیں پبلک دی لگی گئی ہے کچھ رہاں دی